नाज़रीन, ये मामला जो आपके सामने रखने लगा हूँ ये महज एक खबर नहीं, ये गजा की मट्टी पर बेरहमी की वो नई लकीरें हैं जो इसराइल हर चंद माह बाद नए नाम से खींच देता है। आज इसे येलो लाइन कहा जा रहा है, कल इसे सिक्योरिटी जोन कहा जाता था, कभी बफर एरिया कहा जाता था, कभी ज़रूरी दिफाई गहराई कहा जाता। असल बात यह है कि फ़लस्तीनी ज़मीन पर कब्जे का जो खेल 60 बरस से जारी है उसे इसराइल हर नए मुआहिदे के पर्दे में मजीद मजबूत करता चला जाता है। इसराइल के आर्मी चीफ अयाल ज़मीर का यह कहना है कि येलो लाइन ही गजा की नई सरहद है। यह सिर्फ एक बयान नहीं है, यह उस सफ़ाक ज़हनियत की निशानी है जो हर जंगबंदी को एक नई पेशकदमी में बदल देती है। उस आर्मी चीफ ने रिजर्व फौजियों से बात करते हुए बताया कि येलो लाइन एक जदीद दिफाई लकीर है, एक नई हद फासिल है, एक ऐसी सरहद जिसके पीछे इसराइल के बसाए गए बस्ती नशीन मज़े से सांस लेगी और जिसके आगे गजा के बासी हमेशा की तरह खौफ, बंदिश और बर्बादी में जिंदगी गुजारेंगे। ये तसव्वुर जानबूझ के फैलाया जा रहा है कि इसराइल ने गोया अमन मुआहिदे के जरिए अपने दिफा को मुस्तहकम किया, लेकिन हकीकत यह है कि यह लकीर अमन के लिए नहीं बल्कि फ़लस्तीनियों को मजीद घेरने के लिए तराशी गई है। इसराइल के लिए अमन का मतलब हमेशा सिर्फ एक बात रही है, दुश्मन की कमजोरी और अपनी हुदूद का फैलाव। मगर अब क्या होगा, उसी का अहाता इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, ये सब उसी वक्त में सामने आ रहा है जब इजरायली फौज पहले ही गजा के 53% हिस्से पे काबिज है। आधे शहर के मलबे में जिंदगियां दफन है, बाकी आधा शहर खौफ की छाओं में सहम के खड़ा है। इसके बावजूद इजरायली आर्मी चीफ ये दावा करता है कि अब येलो लाइन ही सरहद होगी। गोया निस्फ गजा पहले ही लिया जा चुका है, बाकी निस्फ को अब लफ्जों के जाल में लपेट के सरहद बना दिया गया। ये वही पुराना हरबा है जो कभी दरियाए उर्दन के किनारे अपनाया गया था, कभी मगरबी किनारे और अब खुलेआम गजा में। यहां असल सितम यह है कि 10 अक्टूबर 2025 से नाफिज जंगबंदी मुआहिदे में वाज़े लिखा गया था कि इजरायली फौज येलो लाइन से पीछे हटेगी, लेकिन इजराइल ने उसे भी अपने मफाद के मुताबिक मोड़ दिया। पीछे हटने की बजाय उस लाइन को नई सरहद बना के दिखाया जा रहा है। दुनिया की आंखों में धूल झोंकी जा रही है कि यह सब अमन के लिए, जबकि हकीकत यह है कि जंगबंदी के दौरान इजरायली फोर्सेस अब तक 373 फलस्तीनियों को शहीद कर चुकी है। एक ऐसी जंगबंदी है जिसमें खून बहता रहे, घर टूटते रहे, बच्चे दफन होते रहे और फिर भी दुनिया इजराइल के बयानिए पे यकीन कर ले। ये 373 लाशें सिर्फ एदाद शुमार नहीं है, ये हर उस फलस्तीनी घर के जख्म है जिसने सोचा था कि शायद इस बार जंगबंदी उन्हें कुछ सांस लेने की मोहलत देगी। लेकिन इजराइल ने बार बार साबित किया कि उसके लिए मुआहिदा कोई अखलाकी जिम्मेदारी नहीं बल्कि महज एक वक्ती ढाल है जिसके पीछे वो नए हमले तैयार करता रहा है। इजराइल की तारीख मुआहिदों की टूटती सजाओं, झूठी यकीन दहानियों और यकतरफा जारहियतों से भरी पड़ी है। हर मर्तबा उसे यह ख्याल रहता है कि दुनिया उसकी कहानी सुन के मुतासिर होगी और फलस्तीनी खामोश रहेंगे, लेकिन फलस्तीनी हर बार अपनी लाशों से बताते हैं कि जुल्म कभी खामोश नहीं रहता। वो चीखता है, तारीख में चुभता है और आखिरकार इंसाफ के कटहरे में खड़ा हो जाता है। इजरायली आर्मी चीफ का बयान कि येलो लाइन एक दिफाई लाइन है, दरअसल उस बात की गवाही है कि इजराइल अपनी जारहियत को हमेशा दिफा का नाम देता है। ये वही दिफा है जिसके नाम पर बीमार खैमे उखाड़े गए, पनागाहों पर बम गिरे, इमदादी ट्रक रोके गए, शहरियों के काफिले निशाना बने। ये वही दिफा है जो फलस्तीनी बच्चों की जेब में कागजों के लाशें छोड़ जाता है और घरों में मलबे के ढेर। यहां असल बात यह है कि येलो लाइन का वजूद किसी मुआहिदे का नतीजा नहीं बल्कि ताकत के इस्तेमाल का एतराफ है। इजराइल ने हमेशा जंगबंदी को अपनी अगली पेशकदमी का प्लेटफॉर्म बनाया। जैसे 2014 के बाद सिक्योरिटी जोन बनाया गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसे मुस्तकिल लाइन समझ लिया गया और आज येलो लाइन भी यही अंजाम देख रही है। इजराइल इसे सरहद कह के दुनिया को यह बावर कराना चाहता है कि गजा अब सुखड़ा हुआ, कमजोर और बेबस खित्ता है जो अपनी जमीन पर भी इख्तियार नहीं रखता। लेकिन इजराइल की यह हिकमत अमली दरअसल उसकी कमजोरी का इशारा भी है। एक ताकतवर मुल्क जब हर चंद माह बाद नई लकीरें खींचने में मजबूर हो तो ये इस बात की अलामत है कि उसे अपनी दायमी सलामती पर यकीन नहीं। एक ऐसा मुल्क जो जदीद तरीन टैंक्स, जदीद तरीन ड्रोन्स, जदीद तरीन फजाइया और जदीद तरीन जासूसी निजाम रखता हो, अगर एक मामूली सी लाइन को जदीद दिफा का नाम दे रहा है तो ये असल में उसके खौफ का इजहार है, ना कि ताकत का। ये येलो लाइन ना अमन लाएगी ना दिफाई तहफ़्फ़ुज़, ये सिर्फ एक और तकसीम है, एक और कैद है, एक और हिसार है जिसके पीछे फलस्तीनियों को धकेला जाएगा। और तारीख बताती है कि जबर से खींची गई हर लाइन कभी ना कभी मिटती है, चाहे वो नाआबादियाती सरहदें हों, चाहे जनूबी अफ्रीका की नस्ल परस्ताना दीवारें हों या बर्लिन की गिरती हुई ईंटें हों। इजराइल की सफाकियत यही है कि वो हर बार अमन के नाम पे मजीद कब्जे के दरवाजे खोलता है, हर बार मुआहिदे की आड़ में नई सरहद खींच लाता है, हर बार फलस्तीनियों के जख्मों पर एक और वार करता है। लेकिन सच यही है कि जुल्म के नक्श ज्यादा देर नक्शा नहीं बदल सकते। जमीन के असल मालिक कभी गायब नहीं होते और गजा की तारीख बार बार यह साबित कर चुकी है कि उसकी सरहदें कागज पर नहीं कुर्बानियों के लहू में लिखी जाती हैं। आने वाले दिनों का मंजरनामा एक ऐसे धुंधले उफक की तरह उभरता है
جس کے پیچھے روشنی بھی ہے اور اندھیرا بھی، مگر یہ طے ہے کہ غزہ کی جنگ اپنی موجودہ شکل میں زیادہ دیر ٹھہری نہیں رہے گی۔ پچھلے مہینوں میں جو کچھ ہوا وہ محض ایک فوجی ٹکراؤ نہیں تھا، یہ اعصاب کی جنگ تھی، سیاسی بیانیے کی جنگ تھی، اور سب سے بڑھ کے اس مزاحمت کی جنگ تھی جس نے اسرائیل کے پورے عسکری منصوبے کو غیر متوقع طور پہ موڑ دیا۔ جیسے جیسے عالمی دباؤ بڑھ رہا ہے، اسرائیل داخلی بحران کا شکار ہے، اور امریکہ اپنے انتخابی سال میں دفاعی پالیسی بدلنے پہ مجبور ہے۔ غزہ کے حالات میں ایک نیا باب کھلنے والا ہے۔ آنے والے دنوں میں غزہ کے منظرنامے میں سب سے بڑی تبدیلی جنگ بندی کے امکانات کی صورت میں نظر آئے گی، کیونکہ اسرائیل کے لیے اس جنگ کو اسی شدت سے جاری رکھنا اب سیاسی طور پہ ممکن نہیں۔ ہزاروں قیدیوں کی فہرست، لاپتہ افراد کا بحران، اندرونی مظاہرے، عالمی اداروں کا بڑھتا دباؤ اسرائیلی قیادت کو ایک ایسے موڑ تک لا چکا ہے جہاں اسے اپنے بیانی کو نرم بھی کرنا ہے اور دنیا کے سامنے اپنے موقف کی نئی شکل بھی رکھنی ہے۔ اسی دوران غزہ کے ملبے سے نکل کے جو سیاسی حقیقت ابھر رہی ہے وہ یہ ہے کہ فلسطینی مزاحمت ختم نہیں ہوئی بلکہ ایک نئی ترتیب میں ڈھل رہی ہے۔ حماس اس صورتحال میں کسی پسپائی کی طرف نہیں جا رہی، وہ جانتی ہے کہ جنگ نے اسے کمزور ضرور کیا ہے، مگر ساتھ ہی اسے خطے کی سیاست میں ایک نئی توجہ بھی ملی ہے۔ حماس اب اپنا کردار ایک زیر زمین فوجی قوت سے بڑھا کے سیاسی بقا کے ایک ایسے ماڈل کی طرف لے جائے گی جہاں اس کا فوکس ایک بڑے اسٹریٹجک ہدف پہ ہوگا، قیدیوں کے تبادلے کی ایک بڑی ڈیل اور جنگ بندی کے بدلے میں غزہ کے مستقبل کی ضمانت۔ اندرونی اطلاعات اور خطے کے بدلتے حالات یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ حماس آنے والے دنوں میں اپنے مذاکراتی وزن کو بڑھانے کے لیے دو اقدامات کرے گی۔ پہلا یہ کہ وہ اپنی عسکری برانچ کی باقی طاقت کو منظم کر کے اسرائیل کو باور کرائے گی کہ زمینی کارروائی کا اگلا مرحلہ اس کے لیے زیادہ بھاری پڑے گا۔ دوسرا یہ کہ قطر، مصر اور ترکی کی ثالثی کو زیادہ مضبوط بنیادوں پر لایا جائے گا تاکہ سیاسی مستقبل کا نقشہ زیادہ واضح ہو سکے۔ غزہ کے حالات میں ایک اور بڑی تبدیلی فلسطینی اتھارٹی کے کردار سے متعلق ہوگی۔ مغربی کنارے میں بگڑتی صورتحال، نوجوانوں میں بڑھتا ہوا غصہ اور اسرائیلی کارروائیاں ایک نئی کشیدگی پیدا کر رہی ہیں۔ یہی وہ خلا ہے جس میں حماس اپنی سیاسی جگہ وسیع کرنے کی کوشش کرے گی، اور خطے کے کئی ممالک اب اس بات پہ متفق ہو رہے ہیں کہ غزہ کا مستقبل ایک گروہ کے ہاتھ میں نہیں چھوڑا جا سکتا، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ حماس کو مکمل طور پہ نظر انداز کرنا اب ممکن بھی نہیں رہا۔ یہ توازن آنے والے دنوں میں ایک نئی فلسطینی سیاسی ساخت کی بنیاد بنے گا۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ کی صورتحال بھی اس منظرنامے کا حصہ ہے۔ اگر وہاں فائر بندی کے معاملات آگے بڑھتے ہیں تو اس کا اثر براہ راست غزہ پہ پڑے گا، اور اسرائیل کا محاذ ہے وہ دباؤ میں کم پڑ جائے گا۔ لیکن اگر حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی دوبارہ بڑھتی ہے تو یہ اسرائیل کے لیے ایک نئی مشکل کھڑی کر سکتی ہے جس سے غزہ کے اندر کارروائی محدود ہو کے رہ جائے گی۔ مختصراً یہ کہ آنے والے دنوں میں غزہ کا منظرنامہ یوں ہوگا کہ جنگ کم ہوگی، مذاکرات بڑھیں گے، اسرائیل کا سیاسی دباؤ جو ہے وہ شدید ہو جائے گا، خطے کے ملک درمیانی کردار مزید فعال انداز میں کردار ادا کریں گے، اور حماس اپنے موقف کو سخت رکھے گی مگر اسے سیاسی شکل دینے کی بھی کوشش کرے گی۔ یہ جنگ شاید بندوق سے نہیں ختم ہوگی بلکہ سیاسی میز پہ آہستہ آہستہ تھکے ہوئے چہرے، ٹوٹے ہوئے شہروں اور لاپتہ انسانوں کی فہرستوں کے درمیان ختم ہوگی۔ تو دیکھیے کہ اس کا خاتمہ کب ہوگا اور اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔